जबी मेरी हो संगे धर तुम्हारा या रसूल अल्लाह। यही है एक जीने का सहारा या रसूल अल्लाह। दिखा दो अपना चेहरा प्यारा प्यारा या रसूल अल्लाह। खुदा का जीते जी कर लूँ नज़ारा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम, सुबह बखैर, आदाब। तो सारनी दोस्तन हुंद वथ वंज इस्तकबाल तुहंदिस मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK अंदर। अश तोह ताम वातान हर दह हर सुबह 8 बज पे 9 बजन ताम DD काशिर पे। आज जुलाई रेतच 5 तारीख तो जुम्हुक मुतबरक दो तोह सारनी ये दो सठही मुबारक। तो आज ते प्रोग्रामुक बे अख नो ताज़ शुमार हेत अस मेज़बान तुहंदिस खदमतस अंदर हाजिर। आज सब्दो अल्लाह ताला कुंदस पर दुआ यही दुआ करो कि अल्लाह ताला करें सन तमाम मुश्किलात सहल तो आसान, सन जिंदगी बने पुरसकून, आमीन या रब्बल आलमीन। पको ब्रो अजकिस प्रोग्रामस मज शर्फ मेज़बानी अस हैसियत ब्रोज तुहज मेज़बान इकरा आखून तो प्रोग्रामस मज शरीक मेज़बान की हैसियत इरफान बशीर। अस्सलाम वालेकुम इकरा जी, वालेकुम सलाम। क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक है? शुक्र अल्लाह का, आप सुनाए आप कैसे? अल्लाह का शुक्र, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। हलमदारई बचश्मे नम मैं सच्चनी खुदाया छम। हलमदारई बचश्मे नम मैं सच्चनी खुदाया छम। वन करतम शद वन कासुम गम मैं सच्चनी खुदाया छम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, चूँकि जुमातुल मुबारक प्रोग्राम के आगाज में हमेशा तिस कत तह तामत वातान। हालांकि इकरा जी आज क्या कंसर्न वातान पे नाजरीन तान, मगर तम ब्रोह वातो क्या कंसर्न इन तामत अलार्म सिचुएशन तम ब्रोह वातो कि मे बसा रच कत इन तामत। कत अकिस दोस्तस मुतलिक दपान अगर तुम जिंदगी में कह असल दोस्त जो बिना किसी मतलब के इस खुदगर्जी के दौर में भी अगर कभी आपसे आपका हाल पूछता हो, अगर वो अपनी आपकी जिंदगी में अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाता हो, तो फिर ऐसी दोस्त और ऐसी दोस्ती की कदर करनी चाहिए और अल्लाह का शुक्र बजा लाना चाहिए कि मेरे पास ऐसा एक दोस्त मौजूद है। आपके पास ऐसा दोस्त है? बिल्कुल, मेरे पास ऐसे बहुत सारे दोस्त हैं जिनको मैं इस प्रोग्राम के जरिए थैंक यू कहना चाहूँगा, क्योंकि हर बुरे और अच्छे वक्त में दोस्त सुई आसान सिर्फ तम ये साथ असल वक्त तम साथ ए फ्रेंड इन नीड इज ए फ्रेंड इन डीड ये साथ जरूरत तम साथ बस कि बहुत वनस कुन तिस अल्लाह ताला बचन मुश्किलातन मज हेन आमुत तम साथ दोस्त तह साथ दी सू हकीकी दोस्त। बे गो दोस्त सू सिर्फ तुम अच्छाई वुचित तह सत पकान। दोस्त गो सू रेक्टिफाई गो वुचित तह मज कह गलती पत कर कोशिश पब्लिकस मज कर सह आम क्या तो अल्लाह ताला बचन कह इज्जत उछालने क्या, मगर पन्नस दोस्तस कर तमिस कर रेक्टिफाई सो पन गलती। और कहते हैं कि फ्रेंडशिप इज अ वाइब बेसिकली। बिल्कुल, आप हर एक के साथ कनेक्टेड नहीं हो सकते। मान यम साथ ये वाइब मिलान मे बासान तम साथ पज अकिस इंसानस पज न वुचुन इसका रुतबा, बिल्कुल इसकी शक्ल सूरत, बिल्कुल सही। तब एक इंसान को ये भी देखना होगा कि ये मेरा दोस्त है, बिल्कुल हमदर्द आसुन हमदर्द लागुन बड़ी जरूरी है। बेश दपान कि हमेशा गई सोहबत थवन असल लुकन से सोहबत सालिहा तुरा सालिह कुन सोहबत तालिहा तुरा तालिह कुन या कुछ सो अ मैन इज नोन बाय द कंपनी ही कीप्स। अगर असल सोहबतस मज रोज इंशाल्लाह असली बन। चूंकि अलार्म सिचुएशन नाज़रीन तह वातन कोशिश करो सो वन मे बसा इकरा जी यह कत कि रिसेंटली यम रात वुच या ओतर वुच या पतमन 5 रेतन मज बड़ा डेटा पान कि तथ मज वन आमुत कि 50-60 ड्राउनिंग इंसिडेंट्स गई साने कशीर मज ति यथ मज पत अल्लाह ताला तिम मतलब एक्सपायर गई तिम। मगर मे बासान अत मज इकरा जी मेन अख चीज उस रात निब्र अकिस स्टेटस मज वुचमुत कि सेल्फी हंदिस चक्करस मज या बाकी दपान गो वाटरफॉलस नजदीक पे तथनस यहाँ क्या बर्स्ट क्लाउड बर्स्ट या क्या स्लाइड्स व्लाइड्स तीत गसान तो यतनस पे आज जांच गई पतम लट वुचम 8-9 नफरन फैमिली तो रात गो सोपोरस अंदर तो या वारियाहन जान गो अम ब्रोह गो यतनस गंगबलस अंदर इंसिडेंट तो यह बड़ा अलार्मिंग सिचुएशन है। और गर्मी की शिद्दत में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है, हम सब इससे मुकाबला कर रहे हैं। कुछ लोग ये हैं जो फैन के सामने ही रहते हैं ताकि इससे हम मुकाबला कर सके। कुछ लोग ये भी है जो बाहर हमने देखा होगा आइसक्रीम वगैरह खा लेते हैं या वन तम साइड के पर ताकि इस गर्मी से हम बचे, कहीं ना कहीं से राहत मिले। और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो ये सोचते हैं कि दिन में नहाने से 5-6 मरतबा नहाने से हम लोग ठीक रहेंगे, और वो क्या करते हैं कई उसमें ऐसे भी होते हैं जो अब हमारे यहाँ कश्मीर में आबी ज़खायर है वहाँ की ओर रुख करते हैं, देखा होगा आपने। अत मज पे ब्या चीज ये वुचन कि लॉकट लॉकट बच्चे इन जन स्विमिंग तगनी इन पाई कित स्विम कर तिमन मोल मोज इजाजत दिवान, या अगर इजाजत दी तिम नेरान अत तल पे पाई कि ये गए तो ये गए कोत। और फिर अल्लाह ताला बचाए हम इस तरह के इंसिडेंट सुनते हैं जो कि बहुत ही अनफॉर्चुनेट है। बे मे बासान इकरा जी इनडायरेक्टली रिलेटेड या चीज़ सत्याज यम सात पिकनिक स्पॉटन पे सन बच्चे गसान
پتمن 5-6 رٮ۪تن منٛز آو وٕچھنہٕ کہِ واریاہ ایکسیڈنٹس تہِ گٔے روڈ ایکسیڈنٹس امہِ سۭتۍ کیازِ واریاہ چھِ بایکن پٮ۪ٹھ سکوٗٹیٖزن پٮ۪ٹھ وغیرہ گژھان راتھ صبحٲے تہِ گوٚو اکھ یُس ایکسیڈنٹ سوری تہِ اکھ مگر تتھ سۭتۍ سۭتۍ ییٚمہِ ساتہٕ سُہ ڈیٹا چھِ نا وٕچھان سُہ چھُ بڑٕ الارمنگ سُہ چھُ ہاوان پٔتمٮ۪ن 5-6 رٮ۪تن منٛز چھُ تقریٖباً 2000 کھۄتہٕ زیادٕ ایکسیڈنٹس ییٚتہِ گٔمٕتۍ یتھ منٛز کم سے کم 300 نفر آز جان چھِ گٔمٕتۍ کٔشیٖرِ منٛز یہِ چھِ اکھ بڑٕ الارمنگ سچویشن تِکیازِ روڈس چھِ تِمے روڈس چھِ تھوڑا سرٛنکٕڈ روڈس تہٕ مگر اکھ گوٚو ٹریفک تہِ واریاہ زیادٕ مگر تتھ سۭتۍ سۭتۍ بالکل اگر أسۍ ٹریفک ایڈوائزرن پٮ۪ٹھ اصل پٲٹھۍ عمل کرو وٕچھو کتھ پکنک سپاٹس پٮ۪ٹھ چھُ وٕنکٮ۪س زیادٕ رش تور کرو تھوڑا ایوایڈ گژھنٕچ تِکیازِ ریسنٹلی آسہِ سکوٗلن خٲطرٕ تہِ وٕچھمٕژ اکھ ایڈوائزری آسہِ جٲری کرنہٕ کہِ بٹوار یا اگر اتھ نزدیٖک نزدیٖک تۄہہِ پکنک آسہِ گژھُن کم سے کم گژھِ گۄڈٕ ڈپارٹمنٹس تیٚلہِ ونُن اجازت یا گژھِ ایوایڈٕے کرُن تِکیازِ واریاہ ٹریفک جام نِش تہِ بچو تہٕ بیٚیہِ اللہ تعالیٰ بچٲوِن یِمو انسیڈنٹو نِش تہِ بچو تہٕ چوٗنکہِ اقرا جی پروگرام کِس آغازس منٛز چھِ ناظریٖن انتظار آسان أسۍ چھِ کینٛہہ زانکٲری یِمن تام واتناوان گۄڈٕ واتناوو ٹریفکٕکۍ حوالہٕ نظرین محترم श्रीनगर जम्मू कौमी शहरा पे आज छोटी गाड़ियों को 2 अतराफ से और हेवी मोटर व्हीकल्स को सिर्फ श्रीनगर से जम्मू की तरफ चलने की इजाज़त होगी। वहीं आज श्रीनगर गुमरी रोड पे लाइट मोटर व्हीकल्स और हेवी मोटर व्हीकल्स को वन वे यानी कि कारगिल से श्रीनगर की तरफ आने की इजाज़त होगी। मुगल रोड पे आज लाइट मोटर व्हीकल्स और हेवी मोटर व्हीकल्स को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त होगी। जहाँ तक मौसम का सवाल है ऐसा कहा जा रहा है, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है, एक्सपेक्टेशन है कि आज आफ्टरनून से आज और कल 5th और 6th को आफ्टरनून से देखा जा सकता है कि लाइट टू मॉडरेट रेन शावरिंग हो सकती है। कल हालांकि श्रीनगर के कुछ हिस्सों में तो बारिश हुई थी, मैंने फेसबुक वगैरह पे देखा था, बट सौरा एरिया से तो ऐसा नहीं हुआ था। श्रीनगर का आज मिनिमम टेम्परेचर 23 और मैक्सिमम टेम्परेचर 28 डिग्री, वही जम्मू का आज मिनिमम 28 और मैक्सिमम टेम्परेचर 33 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहेगा। ये 2-3 डिग्री मुझे लगता है इसमें डाउनफॉल आया है कंपेयर टू लास्ट टू डे। हालांकि कल ऐसा देखा गया कि 35.7 श्रीनगर का टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया है, जो कुछ डिकेड्स में कहा जा रहा है कि काफी ज्यादा है। बिल्कुल बिल्कुल मेरे ख्याल से हम अपने नाज़रीन तक ट्रैफिक के हवाले से भी ज़रूरी मालूमात पहुंचाते हैं। बिल्कुल ट्रैफिक के हवाले से हमने तो शेयर किया है ऑलरेडी, लेकिन उनसे गुजारिश है कि बिल्कुल जो हमारे जब भी ये प्रोग्राम की लाइव स्ट्रीमिंग होती है इस पर ये नंबर स्क्रॉल होते रहते हैं और फ्लैश भी होते रहते हैं, आप देख सकते हैं। नाज़रीन मोहतरम, रखते सफ़र बांधने से पहले आपसे गुजारिश है कि जब भी आपने प्लान करना है ट्रैवल करने का तो पहले इन नंबरात पे ज़रूर राबिता कायम करें। अच्छा, आपसे मैं एक सवाल पूछूं? बिल्कुल। कितनी ज़बानें जानते हैं आप? 2-3 मुझे लगता है, इंग्लिश, उर्दू, कश्मीरी, यही। आजकल के इस जदीद दौर में कई सारे लोग ये कोशिश करते हैं कि हम मुख्तलिफ ज़बानें जानें, न सिर्फ जानें बल्कि उनको समझें, पढ़ें, बोल भी सकें, लिख भी सकें, और ऐसे शख्स को पॉलीग्लॉट कहते हैं जो इतनी सारी ज़बानें जानें और समझें और बोल पाएँ। वनकन किस यथ वक्तस मज नाज़रीन मोहतरम यम साथ वुछान कह सह शख्स युस यछान कि बह गह नेबर जॉब अपॉर्चुनिटीज मे अत, मगर तमिस गोडनिच रुकावट यस जन आसान सो हे मे यह जबान तगनी गोडन वार मे यह जबान हेचन, तो तमिस सो जबान पेवान हेचन, तम पत सह लायक बनान कि नेबरमिस कुन मुल्कस गछ, तम पत सह तत डीलिंग्स हेकान कर बेहतर पे पन कम्युनिकेशन बेहतर हेकान बनवित, तिकैज कि दपान जबान हेचनुक मुद्दा व मकसद यह कि अख इंसान गोस हेकुन पन्न ख्यालन हंस बेहतर पे तर्जुमानी कर, तो सो तेली मुमकिन गसान येल अख इंसान जबान बोलित हेकान पढ़ित हेकान। अस ति पन्ने मादरी जबान अलाव 2-4 जबान जानन ताकि यम जन जिंदगी हिंद मामलात यम सपदन बेहतर यम गछन आसान। अजकिस प्रोग्रामस मज यम जन सन अजीक मेहमान सस्पेंस थावन बरकरार कह गोडनथी करनाओ तिमन हुंद इंट्रोडक्शन प्रोग्रामस मज यम जन सन अजीक मेहमान यम नसा यह सिर्फ मखसूस जबान युस जानन बेहतर पे बोलान बेहतर पे लेखान बेहतर पे, बल्कि यम अकिस बड़िस इदारस मज सो जबान परनावान त। वनकनस बहैसियत असिस्टेंट प्रोफेसर अरबिक डिपार्टमेंट इस्लामिक यूनिवर्सिटी अवंतीपोरस मज पन्न फरैज अंजाम दिवान। अमे अलाव यहज 10 किताब वनुक ताम मंजर आमस पे आमच, तो तम अलाव तम मुख्तलिफ मुसलमान ममालिकन गमत तत योय दरसो तदरीसुक जन अमल यह ब्रोह पकनोमुत। अस सजाद रशीद मीर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी टीम का और IUST का, इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, और अपने डिपार्टमेंट ऑफ अरबिक लैंग्वेज एंड लिटरेचर का बहुत शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझे यहाँ आकर इस प्रोग्राम में शिरकत करने का मौका दिया। ये हमारी खुशबख्ती है, आप यहाँ आए, आपने हमारी दावत कबूल की, और हमें उम्मीद है कि आज के इस सेशन में
جو ہمارے ذہن میں اس وقت کئی سارے سوالات موجود ہیں انہیں ہم اپنی جگہ محفوظ رکھیں گے، کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ آج کے اس پروگرام سے ہمارے ناظرین جو ہے وہ استفادہ لیں. جی میں اپنی طرف سے پوری کوشش کروں گا کہ میں وہی کہوں کہ جس سے سننے والوں کو بہت فائدہ ہو. بہت بہت شکریہ. شکریہ سجاد صاحب. چونکہ مگر فارمیٹ یہ کہ بیسکلی گۄڈنیتھ اکھ نعت شریف کران پیش چونکہ جمعہ دۄہ مبارک چھُ تمہ پتہٕ ٲسۍ أسۍ گیسٹ انٹروڈیوس کران مگر آز ون اقرا جی ہنا کرو تھوڑا ڈفرنٹ. میں نے یہ سوچا کہ بہتر یہ رہے گا کہ ہمارے ناظرین جو ہے ممکن ہے کہ کسی کام میں مصروف رہے یہ مۄکلاون سُہ کٲم جلد تمہ پتہٕ اور مےٚ چھُ باسان اصل تہِ چھُ یِہے تِکیازِ 10 منٹ یُس أسۍ گۄڈنیتھ چھِ نِوان اگر برونٹھٕے پتہ لگہِ سانہِ ناظرین گیسٹ کُس چھِ تِمن چھِ زیادٕ انٹرسٹ اتھ پروگرامس منٛز یِوان. ناظرین محترم مگر اس سے پہلے ایک نعت شریف کرو اس پیش بحضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم. امید تھی گھو محظوظ اسی گھو محظوظ تمہ پتہ کرو سجاد صاحب یم اقرا جی ہندس دماغس من سوالات سٲنِس دماغس من سوالات یمن سۭتۍ کرو کتھ تہٕ روٗزِو وٕچھان پروگرام گُڈ مارننگ چینل. سری خدائی ہند مکرم یا رسول اللہ ژٕ چھُکھ سری خدائی ہند مکرم یا رسول اللہ مجسم پارسائی ہند معظم یا رسول اللہ تمنا کعبہ کو سینس سیکھنا کھئی چلم سینس تمنا کعبہ کو سینس سیکھنا کھئی چلم سینس فدا چھی گردنالینس چکم کم یا رسول اللہ فدا چھی گردنالینس چکم کم یا رسول اللہ میں از تام آہات اوشما تھوک اچھو منز آب شارا پک میں از تام آہات اوشما تھوک اچھو منز آب شارا پک میں لگت زن بہارن چھک یہ شبنم یا رسول اللہ میں لگت زن بہارن چھک یہ شبنم یا رسول اللہ سٹھا غفلت میں نادانس گیم فضل میں بیزانس سٹھا غفلت میں نادانس گیم فضل میں بیزانس ون روزم تا ابد پانس
वनरोजम ता अबद पानस यो है गम या रसूल अल्लाह वनरोजम ता अबद पानस यो है गम या रसूल अल्लाह यो है गम या रसूल अल्लाह. مےٚ لٲگِتھ زن بہارن چھُکھ یہِ شبنم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ناظریٖن محترم اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس دربارس منٛز یہِ دعا زِ یُس یہِ ڈٲلۍ اَسہِ پیش کر بحضوٗرِ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ہٕنٛدِس دربارس اندر یہ سب اتھ صرف شرب قبولیت تو ام سی تہ تہ انشاءاللہ محظوظ گئی سون ایمان تہ گو ام سی تازہ. ناظرین محترم اگر کسی وجہ سے آپ ٹیلی ویژن اسکرین پہ ابھی ہمیں نہیں دیکھ پا رہے ہیں کہیں آسا کہ مصروفیات راجی باقی کہیں مگر ان کے لیے یہ خوش خبری ہے یہ روز روز ونان کہ ہم یوٹیوب پہ بھی اویلیبل ہے. یہ پروگرام لائیو اسٹریم ہو رہا ہے یوٹیوب پہ بھی. تھی کرو ڈی ڈی کٲشِر چینل تک سۄ کٔرِو سبسکرایب تہٕ مگر تتھ سۭتۍ سۭتۍ یِم تہِ دۄہس پہ سٲنۍ پروگرام چھِ یِوان تتنس ہیٚکِو تُہۍ تِم پروگرام وٕچھِتھ تہٕ خصوٗصن بالکل خصوٗصن یہ پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے پروگرام کیا یہ چھنہٕ ویسان سٲنۍ ناظریٖن مس کرُن کینٛہہ اس لیے تِہنٛدِ خٲطرٕ یہ اپرچونٹی. بہرحال اقرا جی چوٗنٛکہِ اَسہِ کوٚر آز گۄڈنیتھٕے گیسٹس انٹروڈکشن یِمن سۭتۍ کرو کتھ مگر ییٚتنس چھُ اَسہِ پننہِ فارمیٹ حساب وقت اکہِ کمرشل بریک ہُنٛد. ناظرین رکتے ہیں کمرشل بریک کے لیے. جب بریک کے اس پار لوٹیں گے تو پھر اپنے معزز مہمان کا تعارف تو ہم نے کرایا ہے لیکن ان سے کچھ سوالات کریں گے اور ان سے جوابات سنیں گے. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ. کشمیر ایک نام ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں, مہمان نوازی کے ذائقے میں, موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں, جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ دل سے بنا. بیک پھر تم خوش آئے تو وچھان پن من پسند پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے. ناظرین محترم وہ دور جب میں یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کر رہی تھی تو ہمارے یہاں ڈپارٹمنٹ میں یونیورسٹی میں کئی ایسے ڈپارٹمنٹس بھی تھے جو مختلف زبانیں بچوں کو سکھاتے انہیں پڑھاتے. تو میں نے بھی شوق سے ایک الیکٹیو کا انتخاب کیا تھا اور اس میں ایک زبان سیکھنی چاہی تھی میں نے, لیکن کم وقت میں کیا ہی سیکھ لیتی میں. لیکن کچھ چیزیں بنیادی چیزیں میرے ذہن میں اب بھی قائم ہیں, اب بھی موجود ہیں. میں بات عربک زبان کی کر رہی ہوں اور آج خوش بختی ہماری کہ ہمارے ساتھ جو مہمان تشریف فرما ہیں وہ بحیثیت اسسٹنٹ پروفیسر عربک ڈپارٹمنٹ اسلامک یونیورسٹی اونتی پورہ میں اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں, سجاد رشید میر صاحب. آئیے بات چیت کے سلسلے کا آغاز کرتے ہیں. میرے ذہنس مز گۄڈٕ انوار سوال کے مے باسان فارمیٹی یم پروگرامک کہ یم زن سن مہمان آسن یم ناظرین اور وچھان یم تہ اشتیاق یمن آسان کہ أسۍ زانہو یم زن سن مہمان یم کت پہ تعلق کت علاقہ ست تو تعلیم و تربیت کیا معاملہ رود. شکریہ. بزاس رہنا واری تو میون بچپن گزرو صراف کدل نوہٹا پاندان تو میر محلس مز. تشکیل مسجد میون بڑ باپ تم ساری زانان تم سے لال لال ونان. تو بیسیکلی چھس بہ ٹھانٹر لڑکہ ترامس سی کران. بہٕ لکچارس مٲلِس پھۄکھ تراوان تو ونکس تہ مول کٲم کران. ساری پیتر ٹھانٹر برتنن سی کران ترام بانہٕ بناوان. تو ات کتھ پہ مے فخر کیازکہ گۄڈٕ پٮ۪ٹھ روٗد مےٚ سُہ اکھ جذبہٕ شوق محنتُک تہٕ جذبات نا کِتھ کٔنۍ چھِ سٲنۍ والدین محنت کران تہٕ سُے روٗد سٲنِس دٮ۪ماغس منٛز. تو مےٚ چھُ باسان یِہوٚے چھُ سُہ پھل کہ آز ووتُس بہٕ یتھ مقامس. تو امہِ پتہٕ گٔے أسۍ لال بازر بسنہِ گۄڈشاہ محلہ. تو یِتھے کٔنۍ تعلیٖم ہِنٛدۍ سلسلہٕ روٗد جٲری. سکوٗل پوٚر مےٚ اسلامک سکوٗل. آ پتہٕ گٔے لال بازار. نہ تیوٗت تہِ اوس نہٕ پھیران کینٛہہ, ہُتہِ اوس زیادے مزٕ. تتہِ ٲسۍ ژوٗنٛٹھۍ کُلۍ ٲسۍ, باغ اوس یلہٕ اوس سورُے کینٛہہ, گِنٛدان ٲسۍ انان. لُکھ مِلے اصل, ہمساے مِلے اصل. ابھی بھی وہ بہت پیار کرتے ہیں, دیکھتے ہیں, عزت کرتے ہیں. تو موقع آو گوس بہٕ یونیورسٹی
ماشاءاللہ الحمدللہ میں گو عربک ڈپارٹمنٹس من ایڈمشن یہ یسا بہ اخ کت ون شاید ناظرین خاطر آہ فائدہ مند اچھا وچان کن کی غلط گژھان کہ ونان بس موج ون گو یہ غلط تو زندگی گئی ختم بہت 12th آئی واز کامرس اسٹوڈنٹ میں دیت ایگزام ایس پی کالجس مز سینٹر کہ مے آو نا رول نمبر سلپ آئی نہیں میں اٹینڈنس شیٹ آو نا تک سائن کہین تو میں نے ان سے منت کی میں نے کہ میں کیا جاؤ نا سو آئی واز پریزنٹ دیئر بٹ دے ڈیڈنٹ لسن یہ تو اللہ تعالیٰ سندے کرم اللہ تعالیٰ کریں تمن زیادہ سے زیادہ عزت دین تمن یہ اللہ کی طرف سے تھا تو میں درو رزلٹ لیٹ اور میں تو میں کیا کروں بہ پرن کامرس کی تو آئی وینٹ ٹو یونیورسٹی فرسٹ ٹائم میں سمکھے تتہ تمن ناو شبیر احمد ایڈمن بلاکس مز کام کرن بہت یژھان پرن مگر بہ پران کامرس مگر بہ پرا تی بہ پورا دنیا ما وچ مجھے پتہ بھی نہیں مگر شوق اس کہ دنیا وچھو تو انہیں کہا کیا پرن تیلے لٹریچر پر فائدہ چھو عربک پر تو مجھے اس وقت معلوم بھی نہیں تھا کہ عربک پرن کت کن مگر میں تگیا دپن ہاں کیا آلریڈی بہ سکول یا درسگاہس مز گژھان پر سہ تک لیول تان کہ بہ ونہا بہ کر کی کریئر بناو بہ یا بہ ہیکہ اتھ مز کینٛہہ لُکن مز پان زانناوا بہ تو دپک رٹ ژٕ کینٛہہ چھُنہٕ پرواے اینڈ آئی اسٹارٹڈ ٹو لرن عربک اینڈ سائڈ بائی سائڈ آئی اسٹارٹ ٹو لرن انگلش آلسو تو کوٚر مےٚ عربک ایڈمشن ایم اے کوٚر مےٚ تو مےٚ گۄڈنِکۍ استاد اتہِ مِلے پروفیسر منظور احمد خان کشمیر یونیورسٹی بہ گوس تمن سۭتۍ سخ متاثر اور ییٚلہِ مےٚ ایم اے کوٚر تہٕ مےٚ گوٚو پی ایچ ڈی یس منٛز تہِ ایڈمشن تو روٗدۍ مےٚ یِمے گایڈ تہِ وہ بہت سٹرکٹ تھے تمو ہیٚچھنووُس بہٕ زندگی ہٕنٛدۍ طور طریقن بہٕ اوسُس گۄڈٕ حفاظت مینرس منٛز یِتھ کٔنۍ زن بہٕ اوسُس کانٛہہ کٲنٛسہِ ونان أسۍ چھِ ونان کٲشِر پٲٹھۍ دوٗن ساد یُتُے گژھو یی خۄش کرے تی اوس ونان نہ ڈسپلن اوس نہٕ لایفہِ منٛز کِہینۍ لیکن ماشاء اللہ اچھے اساتذہ نے مجھے سکھایا اچھے دوست ملے یمو زن ندوا اوس پوٚرمُت they used to speak Arabic I met some friends from Saudi also they also got the admission in the Arabic department تمن سے گو interaction I did PhD in Arabic in translation and side by side I did MA in English also ام پتہ موقع مے کوٚر BEd تہِ مے دو ون بہتی مے کر ایسی فضیلت تھی مے دو بہتی مے کو جرنلزمس مز ایم اے تھی ساری چیز گئی اکی وز اور خود بخود ہو گئی اور ملیو مے موقع بارہمولہ وومینس کالجس مز کنٹریکچوئل گژھنُک موقع اور اس سے پہلے کہ میں آگے بات شروع کروں مزید کچھ کہوں میرے استاد پروفیسر یاسین احمد شاہ جن سے میں بہت زیادہ متاثر ہوا ان کے طور طریقے مجھے بہت اچھا لگتا تھا انہوں نے مجھے بہت اچھی طریقے سے سکھایا اور اس کے بعد موقع ملا وومینس کالج پڑھانے کا اور پھر اس کے بعد پلوامہ ڈگری کالج اور پھر اس کے ساتھ ساتھ مجھے پھر بجبارہ کالج میں پڑھانے کا موقع ملا اور میں نے ریسرچ فیلوشپ میں اس میں بھی مجھے پھر موقع ملا میں نے شیخ یعقوب سرفی رحمہ اللہ نے ایک تفسیر لکھی ہے مطلب طالبین اس پر کام کرنے کا موقع ملا اور پھر جب نظر کھل جاتی ہے مواقع مل جاتے ہیں اور نیت صحیح ہو نیت تو ویسے ہر ایک کی صحیح ہوتی ہے بس انتظار کرنا ہوتا ہے اچھا سجاد میں ونتو یہ کت ام برو کہ اس کرو کیا تھی ونو نا مے ڈگری ملٹیپل ڈگریز یس اقراضی تھی گۄڈنیتھٕے ونان اخ سہ لڑکہ اس پنس والد صبس ٹھانڈر کامہ مز مدد اس کران تمیک اخ شاہکار ایک برو کن پن پروگرام انکمپلیٹ یوتامتھ نا یہ اس پروگرامس مز کیاز ات مز نون چائے ہنا باقی چیز سہ اخ لڑکہ اس پنس والد صبس سادان اس پتہ ووت سہ کالج لیول پتہ ووت یونیورسٹی لیول کیا باسان سجاد صبس ریسورسز آسن کتیا ضروری أکِس بچس خاطر اگر تمس اعلیٰ تعلیم حاصل کریں یہ ضروری کھین گوڑ نا لکن آسان یم چیز اویلیبل کہین بہ کت کن گوس یا بہ کر ام سٹارٹ تتہ پس وار وار فکر یتھے بہ گوس تو ام پتہ مے ون کیا کر بہ کشیر مزن جابس دت انٹرویو گوس نا بہ سلیکٹ کہین میانہ برونٹ تہ لڑکے انٹیلیجنٹ وہ مجھ سے زیادہ بات کرتے ہیں اور ان کو آتا ہے زیادہ مجھ سے زیادہ آتا ہے میں تو کیا اور یور اپرچونٹیز اللہ تعالیٰ نے پید آسو کر تم آسان ہنگ تم گھن پید کر تم آسان گۄڈٕ ہتھ بٔدۍ ؤری برونٛٹھ مے جاے تھٲومٕژ سو یہ کنسپٹ گوٚو مےٚ عربک سۭتۍ پٲدٕ اکھ عجیب غریب ڈیولپمنٹ گئی مےٚ اکھ ویژن گوٚو مےٚ نِش مےٚ دوٚپ نہیں دنیا چھُنہٕ لۄکُٹ کینٛہہ دنیا بہت بڑی ہے میں کہیں بھی جگہ جا سکتا اور آئی اسٹارٹ ٹو گو آئی وینٹ ٹو دہلی میں بور فارم
बस 3 दो गई तो मे बोर अत मे एडवर्टीजमेंट इंडियन स्कूल मस्कत पोस्ट बह गोस तौर अछूत माधव तमिस नाव तमिस और वो तिमन मिलो टीचर अवार्ड मिलो तिमन प्रतिभा पाटिल दितमन ही सिलेक्टेड मी द फर्स्ट टाइम आई वेंट टू ओमान एज एन अरबिक टीचर अच्छा बह गोस तौर तो वहाँ मेरी जिंदगी बदल गई मे ये पोर्मुत मे बासान यह कुन लगान मगर ये बह तौर गोस बह गोस अम पतन पॉलिटेक्निक कॉलेज पर्नावने अम पत गोस बह तत इस्लामिक अफेयर्स ओमानस मज I start to work, as a translator. Okay. They encourage me too much. Say. भले मे पूर यकीन वनकस मे फिक्र तरान पूर बहुत तूत अरबी जानान कह या तगान मगर तिम खुश शायद करान मोन अरबी बोजन क्या बह पानिस पानस बड़ मेहनत करान तो बोलान तिम अक्सर वनान यानी करान गर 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 मतलब गो तमिस गौ गाव अरबी वन शोर कर क्या बह कत करान नबर कन वोक लुक वोक मस्जिद मज तो अति गो मस्जिद मज मे इंटरेक्शन लुकन सम सूडानी पीपल तक जमात बिहित गोड गोड बह तिमन बिहित तिमन पता अत क्या वाल आमुत इत ग्रुपस मज बिहित तिम किताब अक दह पान तो अक दह मे ते मौक इबारत पर्न मे इबारत पर तिम गई हैरान दोपक क्या पान तो क्या वन यह इंटरेक्शन डॉक्टर मोहम्मद इस्माइल सोडानी यमो मे इंटरेक्शन इंटरेक्शन गई दोपक अंत تتكلم باللغة العربية دمت نعم أنا أدرس هنا في مدرسة هندية أنا معلم يمن كورين خوش تيمون مدرسة كاتك شو كنا دم كشمير بعد وانتم كشمير كوش بوم يوان إيشوا أنا لو كانت الجنة على الأرض فهي هنا يعني في كشمير وبيوان متيمان أرض يعني أولياء बहुत खुश हुए तिम वो अच्छा मुसलमान सारी शुन जरूरी हर चीज तिम किच मुसलमान तिम अरबिक बोला और वो बहुत खुश हुए तो तिम उनमें नच रोज ऐसी मतलब मैं उनके साथ रहा जाहिर सी बात है वन उसमें चोन वन उसमें चोन मैं को अरबिक मैं आव अरबिक समझ मैं वो तो ओमान पर दुनिया में वुश में ओमान और सारा ओमान मैंने लगभग वुश में सलाला गोज मैंने तचादत अयूब अलैहिस्सलाम कब्र मुबारक वो मैंने देख लिया और सारी चीज कर मैं मुफ्त गोड बन बेतिम नाजरीन पन स्टूडेंट जरूरी छु तु दियो कंसल्टेंट लक्ष बड़ पोस आसान गोड तो still till now I didn't pay a single penny to anyone मुफ्त गोज बाहर कुन जाए मुफ्त गोज बाहर कुन जाए आज माशाल्लाह मोबाइल अल्लाह की सबसे बड़ी नियामत आप स्कूलों में जाए किसी से मत पूछे बुझ स्टूडेंट ने एनकरेज करा बुझ वना आपके पास अल्लाह ने दुनिया दी हुई है यू गो यू क्लिक सब कुछ मिल जाएगा यू क्लिक एंड फाइंड जॉब appropriate job where you can do something where you can express yourself आप में पूरी दुनिया है और लोग चाहते हैं कि आप आए when I was in Dubai so I found there 500 posts were vacant at that time so after Oman I got an opportunity I went to Dubai मे मिलो तक ब्याक मौका वो पर्ना इंग्लिश हाई स्कूल मज अच्छा इंग्लिश पर ट्रांसलेशन तो मुझे इतना मौका आया मैं समझोस मिस्रियन इजिप्शियन पीपल तत कर कथ और बह गोस ज्यादा एंटी मे मा ज्यादा पान तगान क्या तगान क्या मगर ये लोग मिलान असल तिमन कत करान तो दुबई वुच वन दो मे वह वुच दुबई तो वन कूत तो वन गो कतर बोर में कतर फॉर्म उसी वक्त तो गोस DPS कतर पढ़ने खतर और वहाँ पर मैंने 2 साल गुजारे बहुत मजा आया वहाँ पर मैं राइटर्स से मिला मैंने कॉन्फ्रेंसेस अटेंड की वर्कशॉप्स अटेंड की और किताबें लिखी मैंने आपको भी मजा आया और हमें भी यकीन जाने बहुत मजा आया काफी एंथुसियास्टिक है आप और इस सफर के बारे में आगे जरूर जानेंगे और मुझे उम्मीद है वो जो दोस्त इस वक्त देख रहे हैं उन्हें आप इस प्लेटफॉर्म के जरिए से एनकरेज करने में कामयाब हुए होंगे अभी तक बातचीत के सिलसिले को आगे जरूर बढ़ाएंगे लेकिन हम रुकेंगे एक वक्फे के लिए नाज़रीन मोहतरम ये एक कमर्शियल वक्फा हम लेते हैं और जल्द हाजिर होंगे कश्मीर एक नाम एक एहसास जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में मेहमान नवाजी के जायके में मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से खैबर सीमेंट दिल से बनाओ
बारामूला के शुगर बीमारों के लिए खुशखबरी। अब डॉक्टर बशीर अहमद लावे DM एंडोक्रोनोलॉजिस्ट XHOD स्कीम हर जुमारात को सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक अल हबीब पॉली क्लिनिक नियर FCI रेलवे बारामूला में शुगर बीमारों का इलाज करेंगे। कॉल 9797061844। कश्मीर एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। वेलकम बैक नाज़रीन, तो शुशान प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जेन के आज यम मेहमान बने नसी सैनिस स्टूडियोस में तशरीफ आवस्था पदम बेहतरीन अंदाज गुफ्तगू यहन यम सजाद रशीद मीर साहब असिस्टेंट प्रोफेसर अरबिक इस्लामिक यूनिवर्सिटी में वनकस तैनात सपदम, मगर यम अरबिक योत जानान कि यम बाकी वारिया क्या जाना यमुक तुम मुशाहिद गोमुत बे करो सजा सब तह कत, मगर वनकस वक्त नाजरीन से सुर्खी शेयर करान। नाजरीन शुरुआत इस उर्दू रोजनामे से कमीशन सेक्रेटरी GAD की गांदरबल में अवामी दरबार की सदारत, मुतअद्दिद स्कीमों के तहत इस्तिफादा कुनंदगान में अथॉरिटी नामे तकसीम। जी, मेरे पास मकामी उर्दू रोजनामा है और उर्दू रोजनामे से भी ये अहम खबर सुनिएगा। लेफ्टिनेंट गवर्नर का शहरी मनसूबाबंदी पर वजारत दाखिला के आला सतही कमेटी के श्रीनगर कॉन्क्लेव से खिताब। शहरी मनसूबाबंदी ढांचे की तामीर और रिहायशियों को खुशहाल बनाने के काबिल होने चाहिए। मनोज सिन्हा। जी, एक अंग्रेजी रोजनामा मेरे हाथ में, इसे ये सुर्खी KPDCL asks consumers to ignore fake text WhatsApp messages on power disconnection। जी, प्रोग्राम के आगाज में ही हम मौसम के ताल्लुक से बात कर रहे थे और इसी हवाले से ये खबर शाया हुई है। रेन्स ब्रेक हीट वेव इन कश्मीर पार्ट्स, श्रीनगर सिजल्स एट 35.7 डिग्री सेल्सियस। जी, मेरे पास एक उर्दू रोजनामा है, इसे ये सुर्खी शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास के मौके पर हिंद चीन की बातचीत का एहतराम और ताल्लुकात को मुस्तहकम और तामीर नौ करने की कोशिशों को दोगुना करने का आज़म। मकामी उर्दू रोजनामा मेरे पास और सेहत के ताल्लुक से इसमें ये अहम खबर शाया हुई है, आप सबको सुननी चाहिए। सूरज से हासिल होने वाला विटामिन D3, कश्मीर में 83% आबादी कमी की शिकार, खवातीन की शरह 74%। जम्मू और कश्मीर सबसे ज्यादा सूरज की ताबकारी मौसूल करने वाली जगहों में से 7वें नंबर पर है। जी, एक और उर्दू रोजनामा मेरे हाथ में, इसे ये सुर्खी पायदार और महफूज शहरों की तामीर हमारा बुनियादी हदफ, माहिरीन मुस्तकबिल के लिए तैयार शहरों की तामीर पर तवज्जो मरकूज करे लेफ्टिनेंट गवर्नर। आखिरी रोजनामा मेरे पास बचा है, ये अंग्रेजी रोजनामा है और इसमें भी द पीपल अनमान के तहत ये खबर शाया हुई है। अनयूजुअल राइज इन डे टेम्परेचर्स हैज प्लेस्ड पीपल इन कॉन्ट्रे, सो एडहेरेंस टू हेल्थ एडवाइजरीज बिकम्स इम्पेरेटिव टू अवॉइड फर्टिलिटीज इन जम्मू एंड कश्मीर। जी, सजा सब कत करान ओमान वोत, मगर अतनस कर बह बे चीज ऐड कि नाजरीन वुचान तुम वनकस कोता अहम एक स्टूडेंट सिंद खतर, तुम स्टूडेंट माशाल्लाह तिम किसी प्रोग्राम वुचान, अकि बेहतरीन सब्जेक्ट इंतखाब कर वक्तस पे, तिकाज बस ये सात तुम वो मे चुन अरबिक या मे चुन बाकी यम चीज तुम मिलो प्लेटफॉर्म, मगर यह मिलो तुम अकि पर्टिकुलर सब्जेक्ट ये तुम सो आही मिसाल सो इंतखाब आने शायद सपोदमुत तो मे बसान बदल क्या ये इथे कन तुम क्या अत मुतलिक वनान कि कोता जरूरी कि अकिस वक्तस मिसाल 12th सोन बच करा या 10th पत कोता असल तमिस खतर अगर सो सब्जेक्ट। जी, अम ब्रोट वना बह गो कत जरूरी कि सारनी अपॉर्चुनिटीज कहें, अपॉर्चुनिटीज पे करने तमिस अल्लाह ताला ऑलरेडी सलाहियत दित्मत। यह तोर मे आज फिक्र, वह वुर पत तोर फिक्र, मगर वह वुर ब्रोट अगर यह फिक्र तरह जरूरी सारी तेल वात बह योतन, अगर सोरे फिक्र तर तेल क्या रोज जिंदगी मज गसन तम राज कत रोजन तेल, यह राज, यह जिंदगी हिंद मतलब पर्द। अगर यमिस इंसानस कह गोड वन बह सब्जेक्ट कहीं खराबन, मगर सिर्फ सब्जेक्ट से आप कितनी मोहब्बत करते हैं, आपको सब्जेक्ट कितना आता है, आपने सब्जेक्ट के लिए क्या किया है, तो तुम पत वो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, उसके बाद सब्जेक्ट उसके लिए क्या कर सकता है, तो वो नतीजा आपके सामने होगा। मे रोट अरबिक, मे आई दोस्त दोक रोट अरबिक कॉमर्स बदलोत, अत मे पोस्ट तम बन ये कहें, लेकिन अल्लाह ताला करें तिमन त कामयाबन, वो वही के वही है। लेकिन योतन बह वोत 6 countries I visited,
میں چھُنہٕ باسان بیٚیہِ اوس مےٚ اَمہِ پَتہٕ یِم ییٖتیٛاہ خواب تہٕ وۄنۍ چھُ اَمہِ کھۄتہٕ زیادٕ خوابَن کہِ اگر أسۍ گۄڈٕنٮ۪تھٕے وَنہٕ بہٕ رَٹہٕ یہِ سَبجَکٹ تہٕ پَتہٕ اَتھ سَبجَکٹ چھُ یوٗتاہ فٲیدٕ مگر بہٕ کَرٕ نہٕ کِہیٖنۍ بہٕ بیٚہمہٕ گَرِ پَرنہٕ کِہیٖنۍ. تو آپ کے لیے یہ معاملہ تھا ٹو گو ود دا فلو, وہ ہم کہہ سکتے ہیں. ہاں کیوں نہیں, کیا وَنہٕ زندگی چھِ بس یہ چھُ آب مےٚ سمجھ زندگی چھُ پانی اَسہِ چھُ روزُن یُس پانی کی طرح کہیں نہ کہیں وہ نکل جائے گا لیکن اگر اس رکو نا اتھ چھنہٕ تبدیلی ہمیں کلر گژھِ چینج ہمیں سمیل گژھِ چینج اور پھر یہ وضو کے لیے بھی نہیں لگے گا. لیکن اگر انسانس تری فکر کہ بچ ایک آب قطرک پہ لوگ اس کو پیئیں گے منہ اور وہ لوگوں کی زندگی بن جائے گا. اور اسی طرح آپ پہلے لوگ مطلب انہوں نے مجھے زندگی دی اب میں اور لوگوں کے لیے زندگی بن رہا ہوں تو مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے. بہت خوبصورت. یہاں پر ایک اور بات میں کہوں اس کے لیے جب میں کشمیر یونیورسٹی گیا ماشاء اللہ الحمدللہ کشمیر یونیورسٹی چھُ میٲنِس روحس منٛز مطلب کیٛاہ وَنان بسہِ تران لیکن IUST اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی دیُت مےٚ پر مطلب تمو دیُت مےٚ اپورچُنٹی اور خاص کر پنُن ڈپارٹمنٹ ییٚتٮ۪ن کرو نہٕ تعریف کینٛہہ زیادٕ چھنہٕ آسان تعریف کرنٕکۍ ٹھیٖک تہِ چھُنہٕ گژھان کینٛہہ لیکن مےٚ چھُنہٕ باسان اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ چھُ یہِ بوٚڑ انعام یِتھۍ مےٚ ساتھی مِلے یِتھۍ مےٚ کلیٖگٕس مِلے یُتھ ہیڈ ماشاء اللہ دے آر سو انٹیلیجنٹ. IUST منٛز کر پٮ۪ٹھ چھُو تُہۍ 2017 سے میں وہاں پر ہوں تو تتہِ وٕچھِو یا بہٕ چھُس وۄنۍ سرٹیفکیٹ ٹرانسلیشن کران تو ماشاء اللہ تتہِ چھِ اَسہِ عبدالواحد شیخ عبدالواحد مدنی تو اٹ ٹاٹ می مینی تھنگس اور بیٚیہِ آسان فرینڈلی ماحول چھُ مےٚ سۭتۍ چھُ غلام مصطفیٰ میٖر بٹ مالک وہ مجھے کتنا سکھاتے ہیں باس یور تمو کٔر بریفنگ گۄڈٕ کیٛاہ چھُ یہِ کَرُن ہیڈ صٲبن پان عنایت رسول صاحب انہوں نے بتایا کیا کرنا ہے اور میسج پہ میسج ٹھیک روزیے اصل پہ روزیے اور کیا ہو سکتا ہے دنیا میں اگر آپ کو اچھے لوگ مل جاتے ہیں یہ تو نعمت ہے جنت ہے. یقیناً. اس سے قبل میں آگے بڑھوں ایک سوال آپ سے پوچھوں اس سے پہلے میں بولنا آپ چاہوں گی یہ کم عمری میں اتنا سب کچھ اچیو کیا کیسے ممکن ہو پتہ نہیں محنت کی ہر ایک نے کیا ہے لیکن ان کو معلوم نہیں انہوں نے کیا کیا ہے. زندہ رہنا بہت بڑی بات ہے اور زندگی گزارنا اس سے بھی بہت بڑی بات ہے. ہم سب زندہ اور خوش ہے میں بس میں صرف اکوئی زندگی میں چیز وچھان پرابلم جتنی بھی آئے وہ پرابلم ہی رہے گی لیکن آپ خوش رہیے. بہٕ چھُس ہمیشہ پازیٹیو کلاس میں تہِ بہٕ اوسُس سعودی منٛز تہِ اور ہمیشہ چھُس بہٕ سمایل بہٕ گوٚوُس سعودی عربیہ ماشاء اللہ الحمدللہ تو مےٚ روٗد ہمیشہ اَدٕ چھُنہٕ تگان ہیٚچھو نا مطلب میں نے کتابیں لکھی میرے دوست کلیگ چھِ مےٚ وَنان سجاد یہ چھُ غلط ماشاء اللہ اور میں سیکھتا ہوں ژےٚ نہ چھُے نہٕ تگان لیکھُن سیکھتا ہوں تو شو رٹائیے پازیٹیولی یہ نہیں کیا وہ حد تک ایم سے کیسے گژھِ حد تک وہ مجھے سکھا رہے ہیں وہ مجھے بول رہے تھے چھُنہٕ تگان جب میں کلاس آیا میرے دوست نے ٹیچروں نے اچھا عرفان رحیم ماشاء اللہ پروفیسر عرفان رحیم جب میں پہلے گیا مجھے یاد ہے کلاس میں انہیں مجھے بتایا کہ ہاؤ ٹو اینٹر دا کلاس میں وہ I know how to handle the class. Okay. She taught me many things. I'm very grateful. Wow. I take it positive. Yes. Even मैं संचन स्कूटर तक गई नहीं मैं मैंने कहा चला थे बोना थे मर जाऊंगा अगर नहीं सीखूंगा वो मुझे जिंदगी दे रहा है लेकिन पॉजिटिव एक्चुअली सिर्फ बेशु शरारत खा सुन के मुझे अच्छा लगता है तो महीने में सकारित कहीं कहा ओके it's platform lakhs of people are listening so मैं पास ये करो मैं पास rules करें follow तो तेरे क्यों बुआ कर पाऊँ जैसा कि प्रोग्राम युस आसान छना सुबह इकरार जी कर में से इत्तेफाक ये आसानी अमी खतर कि अगर कहीं दिलस मस क्या आसे गम परेशानी छु वारिया आसान तो मगर अच्छी कोशिश करें ये प्रोग्राम के जरिए सो करो तमिस दूर स्थापन खुश युस तुम अंदाज़ी गुफ्तगू छु तो यकीनन आसान विकेस वारिया इंस्पिरेशन आस्ते मन बेली में टीचर बिल्कुल मैं कत करने बह कत करनावान बह कत कनान बह कत हेवान मेरा एक काम है एज अ बिजनेस बस पन्ने खतरे करान बस कंसे खतर करान क्या पन्ने जिंदगी खतर छुस बह करान मैं जिंदा रहना चाहता हूँ और मेरे इर्द गिर्द जो लोग हैं मैं जिंदा उनको भी जिंदा रखना चाहता हूँ. बासान चो सजा सब दिल्ली का नाम है बेटा क्या खाक दिया करते हैं अखबार में कोर में लेखन स्टार्ट 2017 पे राइट हैंड एजाज साहब उन्होंने मुझे एनकरेज किया हाउ टू राइट डाउन द जीके उस बहाना मगर मैं बासान बस ये अखबार पर मोन नाव ती बस ये खुश मैं करान बह पान नाव लेकिन क्या वो अलग बात है लेकिन माशाल्लाह पत आव मोन नाव आर्टिकल आय जीके मज सफास मज लिख मैं
नुसरतुल इस्लाम, मैंने फिर थोड़ी थोड़ी शायरी भी की तगान की। मैं अपने उस्ताद के पास गया, ये होम एक शायरी सुदोरे में पास दोपन आख समय शायरी करने खतर ये प्रोज तो शायर बनो शायर दोपन आख नियर वहाँ तो उसने एक वर्ड कहा मुझे अच्छा लगेगा सानी थी मुझे कितना अच्छा लगता है अल्लाह ताला के मगफिरत। मैंने कभी उनके मुतालिक बुरा नहीं सोचा। तो दोपन वहाँ ठाट रही शायरी कर रही अच्छा लगा। सच तो है। अगर मैं वहाँ का ठाट उसमें गुना क्या है, ये तो मेरा काम है, मैंने तो यही खाया हुआ है। अगर तो जन्मत वो मैं एक्सरे करन तो तक यही क्यों नहीं मुझे फकर भी इन चीज वुचान त्रावन में खेवा क्यों नहीं, ये मेरा काम है, अल्लाह ने मुझे इसी के लिए लाया है। और लेकिन इसके अलावा भी हो सकता है मैं अल्लाह ताला यही बदौलत योदबू बातों शायद मेरे आबा अजदाद वहां नहीं पहुंचे जहां मैं पहुंच गया, और वो भी मुफ्त। लुकन मा गस राय गोद पोस खर्चावन तो टैलेंट वजरत वन लुक आसमान तान गस टैलेंट आसन तेली वात नहीं, सिर्फ गस फिक्र आसन, सिर्फ गस जज्बा आसन। और आपके पास माशाल्लाह ये है। बाप आप इससे पूछे कि बस स्कूल में मानू क्लास में वना बस आप स्कूल में जाइए, वहां रिक्रूटमेंट जाए, वहां अरबिक पोस्ट देखे, इस्लामिक पोस्ट जो भी आपको जरूरत है वहां क्लिक करिए, वहां फॉर्म रेज्यूमे अपना अपलोड करें, देखना जरूर, अल्लाह पर भरोसा करें, जरूर आपका नाम आएगा और फिर आप ऐड करो। इकरा जी की IUSTS हमेशा प्लेसमेंट ड्राइव्स गसान माशाल्लाह ये लड़का रोजगार मिला रिसेंटली हमारे अरबिक स्टूडेंट्स कुवैत में है, सऊदी अरबिया में है। अभी रिसेंटली हमारे स्टूडेंट पिछले बैच में बस आख वरी मुदस्सिर एक स्टूडेंट है, उसने मुझे कुवैत से मैसेज किया, सर आई एम वेरी हैप्पी हियर, सो लुक सुपरवाइजर एड Arabic tagan dopun timo won me nat sas very close be hama assistant they are learning so Arabic di mashallah bechu ak cheez beten yason es kez karo sirf ropin hinza yad kat kya panun pan banaun chuna kiyen es pre arbu bod rupi Allah taala ne bano laqad khalaqna al insana fi ahsan taqwim सही बेहतरीन वो कहां चले जाएगा। और अशरफुल मखलूकात we are ashraf Which is sketch. It's बादशाह इस क्या जो रोपये यासन ऐसे जो पान पान बनाऊं जिंदगी में खुश रोज़ इच्छा मामूली का और अल्लाह ताला ने यूता बनाऊं जो पहले दुनिया देखे पैसे आते रहेंगे खासकर इसके खुश रोज़ अच्छन पहुंचे क्यों नहीं आप पढ़ते जाइए। लोग अच्छा लोग बोलते हैं स्टूडेंट्स नहीं मिलते, मैं बोलता मैं भाग जाता हूँ। अच्छा ऑनलाइन क्लासेस पढ़ाता हूँ बच्चों को, सारे एक आता है सर मुझे ट्यूशन पढ़ाए, सर टेस्ट पढ़ना कोई हजारों लोग यहाँ पर है, उनके पास जाए, लेकिन जाता कौन है। सज्जाद साहब आज के इस प्रोग्राम से अगर हमने सिर्फ एक जहन बदल दिया ना, यूं माने आप इस प्रोग्राम का मकसद जो है वो पूरा हो गया। और मुझे उम्मीद है मेरे अंदर जिस तरह से कई सारी चीजें बदल रही है इन बातों से, खूबसूरत नसीहत आमोज बातों से, मुझे उम्मीद है जो लोग अरबिक सीखिएगा बदलेगा, अभी से स्टार्ट करिएगा। क्यों नहीं, व्हाई नॉट। कुछ किताबें हम दिखाएं अपने नाज़रीन को। ये अभी कुछ जो मैंने अभी किताबें लिखी हुई है बेसिकली ट्रांसलेशन पर बच्चों के लिए, बड़ों के लिए नहीं है। और मैंने जो किताबें कुछ सरों के साथ भी लिखी हुई है, क्योंकि just one day before I received a call, I have to attend this. मैं किताबें साथ लाता लेकिन मैं ला नहीं सका। लेकिन फिर भी मैं यहाँ बताना चाहता हूँ, मैंने कुछ एक हदीस पर लिखी, मैं हदीसें जानता नहीं हूँ, मैंने नाज़रीन को। और आप बताइए कि ये कौन सी किताब है, इस पे आपने क्या लिखा? ये रिसेंटली हमारी किताब आ रही है, मेरे दोस्त इस किताब के बारे में बताइए पहले जो इकरा जी के हाथ। हाँ मैं बताऊँ, ये बताए, आप बताए तो रहे। मैंने कंपाइल जो हमारा सिलेबस है, मैं बेसिकली हदीस पढ़ाता हूँ ओपन इलेक्टिव, उसमें हमें 80 स्टूडेंट्स आते हैं, हम स्पोकन अरबिक 1 पढ़ाते हैं, स्पोकन अरबिक 2 पढ़ाते हैं, हदीस 1 पढ़ाते हैं, हदीस 2 पढ़ाते हैं। लड़के आते हैं, सुनते हैं और वो बोलते हैं हमारी जिंदगी बदल गई। मैं उनको बोलता हूँ हमेशा, देखिए सर मैं कहता हूँ कि जो अरबिक है या इस्लाम है, जो दीनी तालीम है, it will help you how to go to washroom, even how to eat, how to wear, how to talk. ये सिर्फ आपको हदीस कुरान सिखाता है। बेया किताब छ सजा से मेनिस अथस मस ये छ मुस्लिम यूथ रिस्पांसिबिलिटी डॉक्टर वसीम हसन राजा इमजन में कलीग छ, लकट छ, इंटेलिजेंट छ,
بہت کافی حافظ بھی ہے وہ ماشاءاللہ الحمدللہ قرآن پاک بہت اچھا پڑھاتے ہیں نماز بھی پڑھاتے ہیں یہ ان کے ساتھ ہم نے تھوڑا سا ہم نے چاہا کہ بچوں کو بتائیں گے کہ واٹ آر دیئر ریسپانسبلٹیز سو وی ٹرائیڈ کیا بولتے ہیں تھوڑی کوشش کی ہم نے کہ ان کو بتایا کہ واٹ آر دیئر ریسپانسبلٹیز مے اخ سوال چونکہ تھی چھو ونکس درس و تدریس کس عملس ست وابستہ ون یہ زن مانتو سہ شخص یمس زن یہ خیال بدلو بیچلرس پتہ تم وون کہ مے ہسا ونیک تام آرٹس فار انسٹنس بہ ہسا رٹ وۄنۍ عربکس مز کر بہ ماسٹرز یہ چھا ممکن تم سند خٲطرٕ ماشاءاللہ بس ونان آپ نے میری دل کی بات کہی میں مکلو سو زمان یس اوس ونان بہ چھُس سائنس سٹوڈنٹ تو بہ کیازِ پر عربک یا بہ ہیکہ نہٕ عربک پٔرِتھ ناو ڈورز آر اوپن اسلامک یونیورسٹی سائنس اینڈ ٹیکنالوجی منٛز چھُ وٕنکیٚس ڈپارٹمنٹ آف عربکن ہم نے کیا کیا سرٹیفکیٹ کورسز شروع ہو رہے ہیں بی آنرس یہ سارے لڑکن تمن ہند خاطر خوش قسمتی اور بے اخ اوپن ڈور کھلو تہند خاطر بی آنرس گو ڈپارٹمنٹس میں شروع یمی وری گو تو ایڈمیشن الحمدللہ بہ سارے گزارش کران پنن لکٹن لکٹن شرین تم این تم کرن ایڈمیشن تم ہیچن عربک گو ممکن یس ول ٹاک مور اباؤٹ اٹ اس رکو فی الحال ایک وقفہ خاطر ناظرین محترم بات چیت کے سلسلے کو اسی طرح سے ہم آگے بڑھاتے رہیں گے فی الحال ہم لیتے ہیں کمرشل وقفہ کشمیر ایک نام ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں مہمان نوازی کے ذائقے میں موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ ویلکم بیک ناظرین آز کت کران اسسٹنٹ پروفیسر عربک اسلامک یونیورسٹی مز سجاد رشید میر صاحب یمو ماشاء اللہ تہذ کتاب تھی آمژ یم ناظرین ہائی تھی یتنس کت کران کورسن متعلق کس کس کورس ہیکہ ونکس کانٛہہ تہِ سٹوڈنٹ اویل کرت یہ تھاو یا بی اے آنرس وون میں تم ہیکن ایڈمیشن نت بی اے آنرس مز ایم اے عربک ہیکہ انسان کرتھ کانٛہہ تہِ سٹوڈنٹ ہیکہ ایم اے عربک اگر تمس سبجیکٹ آس اور پی ایچ ڈی ہیکن کرتھ پی ایچ ڈی جے آر ایف سکالرز نیٹ کوالیفائڈ سیٹ اور اس کے علاوہ پتہ گو سبجیکٹ کیا پرناوان ٹرانسلیشن پرناوان آئی ایم ٹیچنگ ٹرانسلیشن فار دا لاسٹ 7 years سو وی ٹاٹ دا اسٹوڈنٹس ہاؤ ٹو ٹرانسلیٹ تم ہیکن ڈاکیومنٹ ٹرانسلیشن کرت تم ہیکن یم زن سرٹیفکیٹ ٹرانسلیشن میڈیا ٹرانسلیشن وچھو لا لیگل ٹرانسلیشن وہ ان میں جا سکتے ہیں اپرچونٹیز دنیا اپرچونٹیز اور بیٚیہِ گوٚژھ وۄنۍ زمان دور لُکھ ٲسۍ ونان جوم کتہِ گژھے بہٕ دِلہِ اوس باسان میں کہتا ہوں لال چوک سے لال بازار آپ کو زیادہ ٹائم لگے گا دبئی سے لے کر آپ کشمیر آ سکتے ہیں 7 گھنٹے بہت ییٚتٮ۪ن آسان مےٚ اوس موج ونان ژٕ کوٚت بہٕ ووتُس سری نگر تو تب سے ہم یہاں آ سکتے ہیں لیکن مےٚ باسیو اکھ چھِ اَسہِ کھُلاونہِ أچھ بیٚیہِ چھُ اَسہِ دٮ۪ماغ کھُلاوُن دٮ۪ماغ دارِ کیٛاہ دارِ چھِ پھٕٹراوٕنۍ وۄنۍ گوٚو واریاہ بہٕ چھُس ونان لڑکن نیٖرِو اور بیٚیہِ چھُ مےٚ اکھ چیٖز بہٕ اوسُس ہمیشہِ ونان وی آر دا بیسٹ بہٕ چھُس ونان وی آر اونلی دا بیسٹ بہٕ چھُس ونان وی آر دا بیسٹ أسۍ چھِ سٲری ونان بہٕ کیٛاہ چھُس چھِنہ پکان موٗدمٕتۍ ژٕنۍ پٲٹھۍ بہٕ چھُس کلاس منٛز ونان مےٚ چھُ زۄتُک اِنسان کھران بیٚیہِ چھُ تہِ ضروٗری نبی کریم صٲب ہیٚچھنٲے دعا ہیٚچھنٲے اللہُمَّ اِنِّی اعوذ بِکَ مِنَ الکسلِ سستی کیا وہ تھو سان نہیں اب جائیے لوگ انتظار کر رہے ہیں آپ کا لیکن جائیے تو صحیح میں چھُ پیال برونٛٹھ کَنۍ اگر نہٕ بہٕ یہِ تُلہٕ قسمت میں لکھا ہے سجاد چے تریش مگر قسمت میں ہی پانے تھوڑی سی محنت اور آپ ٹیچرس کے پاس جائے میں سارے اسٹوڈنٹس کو کہہ رہا ہوں ہاں تمن چھن میون کران خوش کین لیکن مجھ سے زیادہ بہتر ٹیچر ہے آئی یو ایس ٹی ڈپارٹمنٹ آف عربک میں وہ آپ کو مجھ سے زیادہ اپرچونیٹیز بتا سکتے ہیں ہیڈ صاحب سے آپ جائے وہ اتنے وہ مجھ سے چھوٹے ہیں لیکن ماشاء اللہ ٹیلنٹڈ ہے زیادہ نہیں بتا سکتے کہ مجھے کہا کہ نہیں اور اچھی بات بھی نہیں ہے لیکن بولنا چاہے جیسے حدیث میں آیا نا اگر آپ کو کسی سے محبت ہے اگر آپ کو یہ اچھا لگتا ہے تو اس کو بولیے ہاں تعریفیں نہیں کرنی اتنی کہ پھر وہ اچھا لیکن محبت بھی تو کرنی ہے نا بولنا بھی تو ہے نا اور حق ہے اور جیسے ہم بولتے ہیں آپ مجھے اچھے لگتے ہیں آپ نے کپڑے اچھے مجھے حق ہے آپ کو کہنا کہ آپ اچھے لگتے ہیں اس سے آپ انکریج ہو یہ چھوڑ غلط سورے چھوڑ غلط کہیں
मगर सिर्फ नजरिया बदलाव बहुत बहुत खूबसूरत ये बातचीत का सिलसिला हम इसी तरह से आगे बढ़ाएंगे जरूर। लेकिन जिस तरह से आप भी आज के इस प्रोग्राम के जरिए से कई ऐसे नौजवानों को उन्हें आप इंस्पायर कर रहे हैं, उन्हें एनकरेज कर रहे हैं कि जिंदगी में वो कुछ करें, इसी तरह से दूरदर्शन भी प्लेटफॉर्म फराहम करता है उन नौजवानों के लिए जो चाहते हैं कि जिंदगी में कुछ करें। और हम आप तक प्रोग्राम पहुंचाते हैं इसी सिलसिले में लोक रंग और यूथ म्यूजिकल बैंड जो हमने शुरू किया। आपने देखे होंगे कुछ प्रोग्राम्स और आपको अच्छा लगा, वो हमें आपके फीडबैक से इसका अंदाजा होता है। खैर इसी हवाले से प्रोमो देखेंगे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। शौक जज्बात की एक नई जल तरंग लोक रंग यमसार वनस बरदार कासनस यार बुझे ओ निक्का जिया डोला सोना जिया डोला पंज पता से 12 नाचल मोरनिए, पंज पता से 12 नाचल मोरनिए रस्ते दे लैला मजनून को आशिक खत नींद ना रावाड़ा वतन रावण दरगाह लोक रंग लोक रंग लोक रंग। हम आज आपको एक ऐसे रंगीन सफर पे ले जाने का इरादा रखते हैं जहां हमें जम्मू कश्मीर और लद्दाख के उन टैलेंटेड बैंड्स को देखने और सुनने का मौका मिलेगा। सोनिए जे तेरे नाल दगा मैं कमा निरब कर मैं मर जावा नमाशो हविना पा बुवंद हजान दिए तो छोट नंदवानी बड़ो माशोक म्यानी दिल जानान रलम अद बलम दिल बेमारो सूखी माला पे सिमरू में बिकाना वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे&के। और आज जिस मेहमान शख्सियत के साथ हम बात कर रहे हैं उनका अंदाज़े बयान वो इतने खुशी खिलाक है, उनका अंदाज़े बयान ही कुछ और है। अगर हमारे अंदर भी थोड़ी सी थकावट थी, कुछ ऐसे आसार लग रहे थे, तो वो नेगेटिविटी का एस्पेक्ट ही इन्होंने ख़त्म कर दिया। हमारे साथ साथ नाजरीन भी इनसे बहुत महसूस हुए होंगे। सजा साहब इस तरह सिलसिले जारी अमुक तो मे यह सवाल आमुत जहनस मज कि अगर कह लड़के करान यूनिवर्सिटी में MBA या मैथमेटिक्स या बदल कह सब्जेक्ट सो जान वैसे कोशिश कर बह अरबिक सो है क्या पढ़ बेहतर सवाल गोया कि MBA IMBA इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स इलेक्ट्रॉनिक्स इन सबको हम अरबिक पढ़ाते हैं। अच्छा। ऐसा नहीं है IMBA MBS मन कोर सब्जेक्ट आई टॉट इन MBA तिम पढ़ा तिम सब्जेक्ट ये और माशाल्लाह तम सम बूस्ट गसान और यतिन कत वन जरूरी अ मुसलमान सिख कोर या लड़के पढ़ान और वो अरबिक में टॉप करते मेहनत ये सब्जेक्ट जो भी मेहनत करेगा चुत खजान यम नश कूज ये हासिल कर। और इलेक्ट्रॉनिक्स लड़के फॉर एग्जाम्पल हदीस में हदीस कौन पढ़ता है? हदीस सारी इलेक्ट्रो शुर पढ़ान यम जन कंप्यूटर इंजीनियरिंग
मैथमेटिक्स IMBA MBA ये सारे लड़के अरबिक प्रोवाइड करान तिमन सर्विसेज तिमन अरबिक हेचनावा स्पोकन हेचनावा तो बे हदीस हेचनावा। जब स्टूडेंट हमारे पास आते हैं तो मैं उनको बोलता हूँ पहले दिन शुरू बनाना nobody can teach you unless you will not teach yourself. Teach yourself. Teach yourself. Nobody can. Teach yourself and know yourself. You are the best. Yet yim chusan god wana to mion parun pasand khacha ya na khacha so should matter karan karan so kya is god your what is the aim agar aim chu bas mecha कागज वर्ग नो सर्टिफिकेट वो तो आप ले सकते हैं ना वैसे भी आप ले सकते हैं लेकिन अगर आई गुंजाइश मेरा मकसद है मेरे पीछे कोई लोग है जिम्मेदारी है जैसे मेरी माँ मैं शिया दिल में PhD कोर एसन्यू मादरी CCS मतलब सेंटर ऑफ साइंस यूनिवर्सिटी तेमनु समावार कहा हुई अच्छा हाँ तो बेनी कृप क्या चुना कतलम तो तक जो सारी डिपार्टमेंट में जाना तो माँ जो ना बी में हमेशा मौज वहाँ से स्कूल यूनिवर्सिटी तो वहीं कैसे आस भी और तो उसने बहुत मेहनत की वजह सब मोज त बड़ फख्र करा वंकस यमन युथ औलाद अल्लाह ताला नसीब कर हां मेरा सिस्टर सच ये चीज में जरूरी मानूं तम समझन ये बैकिंग कोर में मैं सपोर्ट कर हमेशा बल्कि पहुंचती थी टिकन नाहिदा सच मैलन सरस में कश्मीरी टीचर तो या प्रोग्राम में काम कराना बैक बेन में पूरा माशाल्लाह सच काम करा उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया और हमेशा तो बे खास कर मैंने पेत्र ये बहुत दिमाग में समय जुकाम आसा तो मैं वहाँ पेत्र में अब छुस तमिस वन उन्हें मुझे बहुत पाला है तो मतलब खून से तनियत वन मल से ज्यादा तो मैं जुकाम का पता उसमें गारे वन दपान वो बीमार छुक तो ये रूद में दिमाग में पॉजिटिव सारी चीजें लोगों को आपकी फिक्र है तो ये छुपस वापस और मुझे है कि मुझे कुछ वापस देना है इस्लामिक यूनिवर्सिटी जो मुझे दिया ना बस मैं चाहता हूँ वो कब दिन आए कि मरने ब्रोट दिमाग गोड़ इस्लामिक यूनिवर्सिटी जो उन्होंने मुझे दिया हुआ है वो मेरी यूनिवर्सिटी है वो आप सबकी यूनिवर्सिटी है हमारी यूनिवर्सिटी है आपके जरिए से इस्लामिक यूनिवर्सिटी का नाम भी रोशन कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा मुझे आपसे ये भी जानना था वारिया लोग तिम तमन जन जहनस मज अम हवाले खाक कि यो जन अरबिक लैंग्वेज है यह है कि सिर्फ मुसलमान बच्चे योत पढ़ित या समझित अस क्या जरूरत है सो शख्स युस न जन मुसलमान आसि कह युस जन बे कुन मजहब से ताल्लुक आसि थावा आप इस बात को किस तरह से लेते हैं आपने अपने मुशाहिदे में क्या पाया? नहीं मैंने ये चीज तो देखी नहीं व्हेन आई वेंट टू ओमान तो वहां हमने देखा 50% मुसलमान थे और 50% बाकी गैर मुस्लिम थे तो हिंदूज ऐसे बाकी यमजन क्रिश्चियंस they learn Arabic. They don't learn Arabic as Arabic. It's a language, a literature, a job opportunities. आप वैसी नजरिया के एतबार से देखिए हाँ ठीक है अगर कोई मुसलमान है वो अरबी पढ़ेगा उसकी जिंदगी बदल जाएगी आखिरत पर उसका तस्वुर ही बदल जाएगा ना मुझे क्या करना है वो एक एक लफ्ज में एक एक बात में जब भी बात करेगा तो वो सोचेगा मुझे क्या करना है जैसे एक शेर मुझे हमेशा क्लास में बोलता हूँ इहफज़ लिसानक अय्युहल इंसान ला यल्दगन्नक इन्नहु ثعبان बहुत अच्छा शेर है ज़ुहैर बिन अबी सुलैमान ने कहा है इंसान अपनी जुबान की हिफाजत कर ये सब है सज्जाद साहब समझ ही नहीं आया कि प्रोग्राम का दौरान मुकम्मल भी हो गया कर लेते हैं बस आखिर पर ये कुछ मुख्तसर चंद लम्हात है हम चाहेंगे कि आप एक मैसेज दें हमारे नाज़रीन एक शॉर्ट मैसेज नाज़रीन के लिए 1-2 लाइन पे बस आप पॉजिटिव रहे अल्लाह पर भरोसा रखे और खुद की इंपॉर्टेंस और खुद को जाने कि आप क्यों यहाँ आए हैं बस बहुत बहुत शुक्रिया आज के इस प्रोग्राम में आने के लिए इस प्रोग्राम में रंग बनने के लिए थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस थैंक्स अ लॉट बहुत बहुत शुक्रिया आपने मुझे यहाँ बुलाया नाज़रीन मोहतरम आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया आज भी आप हमारे साथ बराबर 9 बजे तक बने रहे कैसा लगा प्रोग्राम हमें जरूर लिख भेजिएगा और कैसे वो आप जानते हैं आज हमें दे इजाजत इस वादे के साथ कि कल फिर से लेकर आएंगे आप ही का मनपसंद प्रोग्राम जिसका नाम है गुड मॉर्निंग JNK